तुम क्या चाहते हो ओवर? हैरी भड़क कर बोला। मैं सिर्फ ग्लोरिया की रिहाई चाहता हूँ। अगर पीटर तुम्हारे लिए अहम है तो इसके बदले ग्लोरिया की रिहाई का सौदा कर लो ओवर। ठीक है, ये तबादला कब और कहाँ होगा? हैरी ने पूछा। अरे भाई, ऐसी भी क्या जल्दी है? मैंने तंजिया लहजे में कहा। अभी मैं बहुत थका हुआ हूँ, तुमसे फिर बात होगी। अपना ऑपरेट्स ऑफ मत करना, हैरी जल्दी से बोला। मैं ये बात अभी और इसी वक्त फाइनल करना चाहता हूँ। मैं तुम्हारी हुक्म का गुलाम नहीं हूँ, मैंने इसे चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा। एक बात और सुन लो, मैंने एकदम लहजा बदल लिया। अगर ग्लोरिया पर तुम लोगों ने ज़रा भी तशद्दुद किया होगा तो पीटर तुम्हें जिंदा नहीं मिलेगा। फिर मैं चुन चुन कर तुम और विल्सन समेत तुम्हारे एक एक आदमी को ठिकाने लगा दूंगा। बड़ी खुशफहमी है तुम्हें, मुझे तन्हा समझ रहे हो। मैंने यही के कुछ खतरनाक लोग हायर कर लिए हैं। तुम लोगों में यही तो खराबी है। डॉलर्स देख कर लोग सगे भाई तक का खून करने पर आमादा हो जाते हैं। इन लोगों से तो खैर मैं निमट ही लूंगा, मगर पहले तुम्हें और विल्सन को जहन्नम रसीद करूंगा। ये कहकर मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। हैरी दूसरी तरफ से मुसलसल चिल्ला रहा था, हेलो हेलो, मेरी पूरी बात सुनो बास्टर्ड। मैंने ऑपरेट्स ऑफ करके जेब में रख दिया। मेरे ख्याल में अब आप आराम कर लें। शाजिया के लहजे में तंज का शाइबा था। मैंने किचन देख लिया है, मैं कॉफ़ी लेकर आती हूँ। कॉफ़ी पर मुझे कोई एतराज़ नहीं है, मगर आराम करने वाली बात समझ में नहीं आई। मैंने कौन सा सहराए चोलिस्तान अबूर किया है जो मैं आराम कर लूँ? मैं तो गुज़श्ता कई दिनों से आराम ही कर रहा हूँ। शाजिया मुँह बनाती हुई चली गई। तैमूर भी उठते हुए बोला, मैं ज़रा पीटर की खबर लूँ, देखूँ कि वो तुम्हारे झांसे में आया भी है या नहीं। ये कहकर वो भी कमरे से निकल गया। अब कमरे में सिर्फ नज़ीर था। मैंने इससे कहा, हैरी ने शायद यहाँ किसी बड़े बदमाश को हायर किया है। तुम बेशतर लोगों से वाकिफ़ हो, ये मालूम करना तुम्हारा काम है कि इसने किसे ख़रीदा है। वो बदमाश काबू में आ गया तो हैरी की कमर टूट जाएगी। ये मालूम करना मुश्किल नहीं है, मगर हैरी और विल्सन को हुकूमत की पुश्तपनाही भी हासिल है। क्या हम कानून नाफिज करने वाले इदारों से भी टक्कर ले सकते हैं? ये बात का मसला है, इसका भी कोई ना कोई हल निकल ही आएगा। फौरी तौर पर तो मैं इसे भी दस्तोपा करना चाहता हूँ। इस दौरान में शाजिया कॉफ़ी की ट्रॉली लेकर आ गई। हम कॉफ़ी पी रहे थे कि तैमूर भी आ गया। इसके चेहरे पर मायूसी के तासरात थे। वो सोफे पर ढेर होते हुए बोला, पीटर कोई उछक्का या स्ट्रीट बॉय नहीं है कामरान। वो हरामजादा CIA का तरबियत याफ्ता मक्कार तरीन एजेंट है। इसने तुम्हारी कहानी पर 0.1% भी यकीन नहीं किया है। मैंने बात शुरू की ही थी कि वो बेजारी से बोला, मुझे इस खराफात से कोई दिलचस्पी नहीं है। कामरान से कहना कि वो भी मेरे सामने बच्चा है। वो समझता है कि मैं इसके झांसे में आकर ग्लोरिया को तुम्हारे हवाले कर दूंगा। हम लोग कभी कच्चा काम नहीं करते। हमारे पास तुम्हारी फाइल मौजूद है और ग्लोरिया और कामरान की भी। इन फाइलों में तुम्हारे बारे में मामूली से मामूली बातें भी तफसील से मौजूद हैं। मैं जानता हूँ कि तुम अगर वाकई ग्लोरिया को चाहते भी हो तो कामरान की ऐसी 10 लड़कियां कुर्बान कर सकते हो। ग्लोरिया तुम लोगों को मिले या न मिले, मुझे इस बात का पुख्ता यकीन है कि कामरान मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। जब इसने मुझे पकड़ा था इसी वक्त मैं ज़हनी तौर पर मरने को तैयार हो गया था। तैमूर चंद लम्हे तवक्कुफ के बाद बोला, इसकी जुबान खुलवाने के लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। मुमकिन है वो मर ही जाए। मैं झिंझिलाकर बोला, अगर इसने ग्लोरिया का पता नहीं बताया तो मैं इसे तड़पा कर किस्तों में मारूंगा। मैं देखूंगा कि वो कैसे जुबान नहीं खोलता। फिर मैं नज़ीर से मुखातिब हुआ, तुम जाकर मालूम करो कि इसने मुल्क के किस बदमाश की खिदमत हासिल की हैं। नज़ीर अपनी कॉफ़ी ख़त्म कर चुका था। वो फ़ौरन ही अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। वो बेचारा हर हुक्म यूँ मानता था जैसे वाकई मेरा ज़र खरीद गुलाम हो। वो बहुत ज़्यादा एहतराम भी करता था। इसके जाने के बाद एक मरतबा फिर ऑपरेटर से बहुत खफीफ से अलार्म की आवाज़ सुनाई दी। पहले मैंने सोचा कि इसकी कॉल का जवाब ही ना दूँ, फिर तैमूर के कहने पर मैंने जवाब देने का फैसला कर लिया। मैंने ऑपरेटर ऑन किया और गुर्रा कर बोला, अब क्या तकलीफ़ है तुम्हें? मैं तुमसे एक सौदा करना चाहता हूँ। ग्लोरिया के बदले पीटर को मेरे हवाले कर दो। और ये तबादला कहाँ और कैसे होगा? मैंने बेजारी का मुजाहिरा किया। वक़्त और जगह का इंतखाब भी मैं तुम पर छोड़ता हूँ। इसने यूँ कहा जैसे मेरे साथ पुश्तों पर एहसान कर रहा हो। अगर ये बात है तो तुम ग्लोरिया को रीगल सिनेमा के सामने वाले फुटपाथ पर छोड़ दो। और पीटर, हैरी के लहजे में बेताबी थी, इसे तुम कहाँ छोड़ोगे? ग्लोरिया मुझे मिल जाएगी तो मैं आधे घंटे बाद पीटर को भी तुम्हारे हवाले कर दूंगा। इस बात की क्या गारंटी है? कि गारंटी सिर्फ मेरी ज़ुबान है। अगर तुम्हारे पास मेरी फाइल मौजूद है तो इसमें यह भी लिखा होगा कि मैं एक दफ़ा ज़ुबान देकर इससे फिरता नहीं हूँ। मैं जानता हूँ, हैरी ने आहिस्ता से कहा। ठीक है, आधे घंटे बाद ग्लोरिया तुम्हें रीगल सिनेमा के सामने वाले बुक स्टॉल के पास मिल जाएगी। यह कहकर इसने अपना ऑपरेटर ऑफ कर दिया। क्या तुम्हें यकीन है कि हैरी वाकई ग्लोरिया को छोड़ देगा? शाजिया ने पूछा। मुझे इन हरामजादों की किसी बात का यकीन नहीं है, मैंने दांत पीस कर कहा। वो शायद ये समझ रहा है कि वो ग्लोरिया को चारा डालकर मुझे भी घेरेगा। वो मेरे लिए जाल फैला रहा है। मैं भी वहाँ ऐसे लोगों को भेजूंगा जो हैरी के काबू में भी आ गए तो मेरे बारे में इसे कुछ न बता सकेंगे। ऑपरेटर से एक मरतबा फिर पीपी की आवाज़ सुनाई दी। मैंने ऑपरेटर ऑन किया और बोला, हाँ अब क्या प्रॉब्लम है? अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी तरफ की आवाज़ सुनकर मैं सन्नाटे में रह गया। मुझे अपने कानों
دونوں پر یقین نہیں آیا۔ میں بالکل گنگ ہو کر رہ گیا۔ کیا ہوا کامران؟ کیا میری آواز سن کر بے ہوش ہو گئے؟ نہیں، وہ میں کچھ بولنا چاہا مگر چند برود الفاظ بول کر رہ گیا۔ حیرانی کی بات ہی تھی، دوسری طرف خود گلوریا بول رہی تھی۔ خود پر قابو پانے میں مجھے صرف چند لمحے لگے۔ پھر میں نے سنبھل کر پوچھا، تم کہاں سے بول رہی ہو؟ فی الحال تو میں ایک بلڈنگ کے فلیٹ سے بول رہی ہوں۔ میں نے ہیری کے ایک آدمی کو ہلاک کرنے کے بعد آپریٹ حاصل کیا ہے۔ وہ لوگ میرا پیچھا کر رہے ہیں۔ اب تک انہوں نے بلڈنگ کو گھیر لیا ہوگا مگر مجھے تلاش کرنے میں انہیں کچھ دیر لگے گی۔ میں جانتا تھا کہ اگر ہیری کا آپریٹ آن ہوا تو وہ بھی گفتگو سن رہا ہوگا۔ اگر میں گلوریا سے پتہ پوچھتا تو ہیری معلوم ہو جاتا کہ وہ کہاں چھپی ہوئی ہے۔ پھر میں نے سوچا کہ جب ہیری کے آدمی گلوریا کا تعاقب کر رہے ہیں، ہیری کو بھی علم ہوگا۔ میں نے گلوریا سے کہا، تم اس بلڈنگ کا پتہ بتاؤ، میں وہاں پہنچتا ہوں۔ میں اس وقت رفیق سینٹر کے ایک فلیٹ میں چھپی ہوئی ہوں۔ یہ بلڈنگ عبداللہ ہارون روڈ پر زینب مارکیٹ کے قریب ہے۔ اوکے، تم فکر مت کرو، میں پہنچتا ہوں۔ فی الحال مجھے بھی فلیٹ نمبر بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے آپریٹس آف کر کے جیب میں رکھا اور اپنا جائزہ لیا۔ میں ابھی تک پوری طرح مسلح تھا، صرف لانگ شوز اتارے تھے۔ میں تیزی سے جوتے پہننے لگا۔ یہ بھی ہیری کی کوئی چال ہو سکتی ہے کامران، شازیہ نے کہا۔ ممکن ہے اس نے گن پوائنٹ پر گلوریا سے یہ سب کچھ کہلوایا ہو۔ نہیں، میں نے پوری یقین لہجے میں کہا، اگر ایسا ہوتا تو گلوریا مجھے کوڈ ورڈ میں اشارہ دے دیتی۔ کامران ٹھیک کہہ رہا ہے، گلوریا واقعی ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، تیمور نے کہا اور اٹھتے ہوئے بولا، چلو اب چلنے کی تیاری کرو۔ کیا صرف تم دونوں ہی جاؤ گے؟ شازیہ نے پوچھا۔ ہاں، میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، میں زیادہ بھیڑ بھاڑ کا قائل نہیں ہوں۔ ایسے موقعوں پر زیادہ افراد کی موجودگی کام بننے کے بجائے بگڑ جاتا ہے۔ چلو تیمور۔ میرے تیور کو دیکھ کر شازیہ خاموش ہو گئی، ورنہ وہ پھر ساتھ چلنے کی ضد کرتی۔ میں نے اس مرتبہ بھی پجیرو ہی کا انتخاب کیا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر تیمور تھا، اس کا مخصوص بیگ عقبی سیٹ کے پائیدان پہ رکھا ہوا تھا۔ میرا بریف کیس البتہ موجود تھا۔ میں نے صرف یوزی کی رائفل اور فاضل راؤنڈ ہی ساتھ رکھے تھے، اس کے علاوہ میرے ریوالور تھے۔ میری رائفل بھی بیک سیٹ پر پائیدان پر رکھی تھی۔ اتنی اسپیڈی ڈرائیونگ مت کرنا کہ ٹریفک کا کوئی سارجنٹ ہمارے پیچھے لگ جائے، میں نے تیمور کو ہدایت دی۔ میری ہدایت کی وجہ سے تیمور کو وہاں پہنچنے میں 35 منٹ لگے، ورنہ شاید یہ فاصلہ 20 منٹ میں طے کر لیتا۔ عبداللہ ہارون روڈ پر وے 1 ٹریفک ہے، اس لیے ہمیں زینب مارکیٹ کی طرف سے گھوم کر رفیق سینٹر تک پہنچنا پڑا۔ وہاں گاڑی پارک کرنا بھی ایک مسئلہ تھا۔ روڈ کی دونوں طرف بے شمار گاڑیاں پارک تھیں۔ رفیق سینٹر کے سامنے سے گزرتے ہوئے تیمور نے گاڑی کی رفتار بالکل کم کر دی، شاید وہ پارکنگ کے لیے کچھ جگہ تلاش کر رہا تھا۔ رفیق سینٹر کے بالکل سامنے کراچی الیکٹرک سپلائی کا آفس ہے۔ وہاں پارکنگ کی جگہ تو نہیں تھی مگر الیکٹرک گاڑیوں نے ڈبل پارکنگ کر رکھی تھی، گاڑیوں کے ڈرائیور ان میں موجود تھے۔ تیمور نے بھی الیکٹرک گاڑی کے پیچھے اپنی گاڑی روک دی اور سڑک کی دوسری طرف واقع رفیق سینٹر کے داخلی دروازے کا جائزہ لیا۔ گیٹ کے بالکل سامنے شلوار قمیض میں ملبوس ایک شخص کو دیکھ کر تیمور بری طرح چونکا اور بولا، یہ تو وہی آدمی ہے جو صبح گرین کرولا میں بنگلے کے سامنے چکر لگا رہا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ گلوریا واقعی اندر کسی فلیٹ میں موجود ہے۔ اسی وقت میکسی میں ملبوس ایک سیاہ فام عورت ہماری گاڑی کے نزدیک آئی اور آہستہ سے میری سمت کے شیشے پر دستک دی۔ میں نے گاڑی کا شیشہ تھوڑا سا کھولا تو وہ بولی، جلدی سے پچھلا دروازے کا لاک کھولو۔ میں اچھل پڑا، وہ گلوریا تھی۔ میں نے جھپٹ کر پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولا تو وہ جلدی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اب یہاں سے نکل چلو، وہ بولی۔ میں نے بلف کیا تھا کہ میں رفیق سینٹر میں چھپی ہوئی ہوں، میں تو انہیں ڈاج دے کر الیکٹرک سپلائی کی بلڈنگ میں گھس گئی تھی۔ اس کے ایک اعلیٰ افسر کے ساتھ بیٹھ کر میں نے اطمینان سے چائے پی اور تقریباً 1 گھنٹہ گزار دیا۔ تیمور جس دوران میں گاڑی آگے بڑھا چکا تھا اور اب ٹرن لے کر دوبارہ فلیٹ کلب کی طرف جا رہا تھا۔ وہاں سے وہ شارع فیصل پر نکلا تو میں نے سکون کا سانس لیا۔ اب ہم کسی حد تک خطرے سے باہر تھے۔ پجیرو کے شیشے بھی رنگین تھے اور گلوریا اس انداز میں سیٹ پر نیم دراز تھی کہ باہر سے اس کا دیکھا جانا ممکن نہیں تھا۔ یہ تم نے حلیہ کیسا بنا رکھا ہے؟ اسی حلیے نے تو مجھے بچا لیا، گلوریا نے کہا۔ میرے پرس میں جانے کب سے لوشن کی ایک ٹیوب پڑی تھی، اس لوشن سے فوری طور پر رنگت سیاہ ہو جاتی ہے۔ میں انہیں ڈاج دے کر زینب مارکیٹ میں گھسی، پھر وہاں سے یہ میکسی لے کر اس کے سامنے ایک بینک میں گھس گئی۔ میں نے وہاں موجود ایک لڑکی سے ٹوائلٹ کے بارے میں معلوم کیا اور لیڈیز ٹوائلٹ میں گھس کر کریم لگا لی اور اپنا حلیہ بدل لیا۔ وہاں سے باہر نکل کر میں نے تمہیں کال کیا اور دانستہ رفیق سینٹر کا نام لیا کیونکہ فوری طور پر وہی بلڈنگ مجھے نظر آئی۔ میں چاہتی تو ٹیکسی میں بھی یہاں سے فرار ہو جاتی مگر مجھے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ تم لوگ اس وقت کہاں ہوگے۔ پھر میں نے فیصلہ کیا کہ تمہیں اس پرہجوم جگہ پر بلا لوں تاکہ وہ لوگ آزادی سے کوئی کارروائی نہ کر سکیں۔ ویسے اس کا امکان نہ ہونے کے برابر تھا۔ حلیہ بدلنے میں تم سے زیادہ بلنڈر بھی ہوا ہے، میں نے کہا۔ تمہارا چہرہ، گردن، بازو وغیرہ تو سیاہ ہیں مگر پیر سفید ہیں۔ جب الیکٹرک سپلائی کے آفس میں بیٹھی
थी तो मुझे अपनी स्टिकनी का एहसास हो गया था। मेरा जूता इस किस्म का है कि पैरों की उंगलियां नज़र नहीं आ रही हैं। किसी ने देखा होगा तो यही समझा होगा कि मैंने वाइट सॉक्स पहन रखी हैं। मगर तुम वहाँ से निकली कैसे, मैंने पूछा। मैं पहले इंडियन कॉन्सुलेट में थी। हैरी की आमद के बाद मुझे वहाँ से डिफेंस के एक बंगले में मुंतकिल कर दिया गया। इन लोगों ने इतनी शराफत का सबूत दिया कि मुझ पर कोई तशद्दुद नहीं किया, बस एक कमरे में कैद कर दिया था। वहीं मुझे ज़रूरत की हर चीज़ मिल जाती थी। हैरी और विल्सन मेरे ज़रिए तुम्हें ब्लैकमेल करना चाहते थे। उन्होंने तुम्हारी मौजूदा पता भी मालूम कर लिया था और इस पर बहुत खुश थे। इनका प्रोग्राम था कि पीटर की वापसी पर पुलिस के ज़रिए वहाँ रेड कराएंगे, मगर तुमने इनसे ज़्यादा फुर्ती का मुजाहिरा किया और पीटर को घेर लिया। हैरी तो ये सुनकर नीम पागल हो गया। फिर इसने तुमसे सौदेबाजी की और प्लान बनाया कि जो ही तुम मुझे लेने वहाँ हो वो हम दोनों को ढेर कर दे। यहाँ का कोई गैंगस्टर भी इन लोगों ने हायर कर दिया है। इसी के आदमी इस इलाके को चारों तरफ से घेर लेते। वो सब तैयारियां कर चुके थे और मुझे इस जगह लेकर जाने ही वाले थे। विल्सन ने खैर सुगाली का मुजाहिरा करते हुए मेरा पर्स भी जूं का तूं मेरे हवाले कर दिया था। बस इसमें रबत और निकाल लिया था। गेट के बाहर इन लोगों की 4 गाड़ियां खड़ी थीं। मेरे आगे हैरी और पीछे विल्सन था। बाहर निकलते हुए मुझे मौका मिल गया। मैंने झपटा हैरी के रिवॉल्वर पर मारा था, मगर इसका ट्रांसमीटर मेरे हाथ में आ गया जो इस वक्त बाएं हाथ में था। इस आदमी ने पकड़ने की कोशिश की, मगर हैरी ने चीख कर इसे रोक दिया। फिर वही मेरे हाथों कराटे का एक वार में मारा गया। हैरी और विल्सन के लिए जो गाड़ी खड़ी थी, इसका ड्राइवर मुअद्दब अंदाज में पिछली सीट का दरवाज़ा खोले इनके इंतजार में खड़ा था। मेरी किक से वो दूर जा गिरा। चाबी एक नेशन में मौजूद थी। मैं झपट कर स्टीयरिंग पर बैठी और वहाँ से हवा हो गई। ग्लोरिया शायद बोलते बोलते थक गई थी। इसने खामोश होकर आंखें मूंद ली, मगर इस वक्त तक हम पोल्ट्री फार्म तक पहुँच चुके थे। ग्लोरिया की कहानी सुनते हुए मैंने इस बात का भी ध्यान रखा था कि हमारा ताकुब न हो रहा हो। तैमूर भी मुसलसल बैक व्यू मिरर के जरिए जायजा ले रहा था। किसी भी गाड़ी ने हमारा ताकुब नहीं किया था। तैमूर ने गाड़ी पोर्स में रोकी तो मैंने मुंह बनाकर ग्लोरिया से कहा, अब तुम्हारा ये हुलिया मुझे कई दिन तक बर्दाश्त करना पड़ेगा। मत करना बर्दाश्त, ग्लोरिया ने भी इसी लहजे में जवाब दिया। वो लड़की तो मौजूद होगी, क्या नाम था इसका? ग्लोरिया सोचते हुए बोली, कांता। मैंने तहाफुल आरिफाना का मुजाहिरा किया। बिल्कुल मौजूद होगी, मगर अरसे से इसकी कोई खैर खबर नहीं मिली। तो फिर चली जाओ इंडिया, ग्लोरिया ने तज़हीक अमेज़ लहजे में कहा। वैसे वो लड़की भी कांता से कम नहीं है। तैमूर क्या नाम है इसका? चलो इस बहाने तुम्हें मुझसे बात करने का ख्याल तो आया। तैमूर हंस कर बोला, इसका नाम शाजिया है। सॉरी तैमूर, ग्लोरिया शर्मिंदगी से बोली। इस कामरान ने मुझे ऐसा बातों में उलझा दिया कि मुझे कुछ ख्याल ही नहीं रहा। कामरान से बात कर रही हो तो शाजिया का भी यही हाल होता है, तैमूर ने हंस कर कहा। अच्छा, ग्लोरिया ने हैरत का मुजाहिरा किया, यानी यहाँ भी एक अदद कांता मौजूद है। कांता को 4 से ज़रब देकर इसमें मजीद इतने ही जमा कर दो, तब कहीं जाकर शाजिया बनेगी। शाजिया इस वक्त सो रही थी। इसे उम्मीद नहीं थी कि हम इतनी जल्दी लौट आएंगे, वरना वो गाड़ी के इंजन की आवाज़ सुनकर बाहर आ जाती। कॉरिडोर में हमारी बातों की आवाज़ सुनकर इसकी आंख खुल गई और वो कमरे से बाहर निकल आई। ये कौन है? इसने ग्लोरिया की तरफ इशारा किया। ये मेरी एक पुरानी गर्लफ्रेंड है, मैंने कहा। ग्लोरिया काली थी। वो लोग हमारे साथ धोखा कर गए, वापसी में मिल गई, मैं इन्हें साथ ले आया। शाजिया ने सर से पाँव तक ग्लोरिया का जायजा लिया और हंस कर बोली, बस इनमें एक खराबी है, ये ब्लैक एंड वाइट हैं। फिर वो आगे बढ़कर ग्लोरिया के गले लग गई। मैं पहली नज़र ही में आपको पहचान न सकी। अली मुराद के उठाने पर मेरी आंख खुली। मैं रात को ऐसी बेफिक्री से सोया था कि खाने के लिए भी नहीं उठा। अली मुराद ने मुझे बताया कि बाबा साईं घर से आ चुके हैं और आपको बुला रहे हैं। इनके साथ महरम खान और इसके 4 साथी भी हैं। मैंने बाथरूम में जाकर चेहरे पर 2-3 छींटे मारे और बाल सवार के बाबा साईं के सामने पहुंच गया। उन्होंने मुझे गले लगाया और बोले, बाबा जल्दी तैयार हो जाओ, हमें अभी गवर्नर साहब से मिलना है। मगर बाबा सही वो पुलिस और अरे इसकी फिक्र मत करो बाबा, उन्होंने मेरी बात काट दी। मैं तेरे साथ चलूँगा, पुलिस तेरा क्या बिगाड़ सकती है। हम लोग वहाँ से निकले तो बहुत खुशगवार मूड में थे। बाबा सही हस्बे मामूल अपनी लैंड क्रूज़र पर थे। मैं भी अभी इनके साथ बैठा था। हमारी गाड़ी के पीछे एक पेजारो थी जिसमें बाबा सही के गार्ड्स थे। हाईवे पर पहुंचकर बाबा सही ने ड्राइवर से कहा, बाबा पहले बंगले पर चलो, मुझे वहाँ कुछ काम है। हम लोग अपने बंगले की स्ट्रीट पर मुड़े ही थे कि स्ट्रीट के दोनों तरफ से पुलिस की मोबाइल्स दाखिल हुई और हमारा रास्ता मसदूद कर दिया। फिर इनमें से पुलिस के मुतअद्दिद जवान कूद कूद कर नीचे उतरे और राइफलें तानी हमारी तरफ बढ़ रहे थे। बाबा सही ने चीख कर अपने आदमियों से कहा, कोई फाइल नहीं करेगा। पुलिस मोबाइल्स को देखकर मैं वहशत ज़दा हो गया। बदकिस्मती ये थी कि इस वक्त मेरे पास .38 की कोल्ट रिवॉल्वर के सिवा कुछ भी नहीं था। मैंने लातादाद मरतबा मौत की आंखों में आंखें डाली थी, बड़े बड़े खूनरेज़ तसादमों से गुजरा था, मगर ये सूरत हाल ये अक्सर मुख्तलिफ थी। इस वक्त मुझे अपनी जान से ज़्यादा बाबा साई की फ़िक्र थी। इनके जिस्म पर खराश भी आ जाती तो मैं ज़िंदा भी रहता तो अपनी ही नज़रों में जलील होकर रह जाता। ये सारे ख्यालात सेकंड के 1000वें हिस्से में मेरे जहन में आकर
گزر گئے تھے۔ میں جانتا تھا کہ بابا سائی کا ڈرائیور اور اس کے ساتھ بیٹھا ہوا گارڈ نہ صرف تربیت یافتہ ہیں بلکہ وہ دونوں 7mm کی دور مار رائفلوں سے بھی مسلح تھے۔ ہمارے پیچھے بابا سائی کے 6 گارڈز تھے، دوسری گاڑی بھی تھی۔ تصادم ہونے کی صورت میں دونوں طرف سے چشم و زدن میں کئی لاشیں گر جاتی۔ پولیس موبائلز کی تعداد 5 تھی اور وہ ہمیں چاروں طرف سے گھیرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ گاڑی روکو بابا، بابا سائی نے گرج کر اپنے ڈرائیور کو حکم دیا۔ ان کے چہرے پر تشویش سے زیادہ غصے کے آثار تھے۔ ڈرائیور نے فوراً ہی گاڑی روک دی۔ اس کے ساتھ ہی اکبی گاڑی سے بابا سائی کے گارڈ سورج سے نیچے کودے اور ہماری گاڑی کے چاروں طرف پھیل گئے۔ ان میں سے ہر شخص کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ جیتے جی پولیس کو بابا سائی تک نہیں پہنچنے دے گا۔ یہ رائفل مجھے دو، میں نے ڈرائیور سے وحشت زدہ انداز میں کہا۔ نہیں کامران، بابا سائی نے سختی سے مجھے جھڑک دیا، پھر بلند آواز میں اپنی گارڈ سے مخاطب ہوئے، کوئی بھی فائرنگ میں پہل نہیں کرے گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے جھٹکے سے گاڑی کا دروازہ کھولا اور باہر نکل گئے۔ بابا سائی، میں نے چیخ کر کہا، آپ گاڑی میں بیٹھے اور یہاں سے نکلنے کی کوشش کریں، ان پولیس والوں سے میں نمٹ لوں گا۔ بکو مت، انہوں نے ایک مرتبہ پھر مجھے جھڑک دیا، پھر تحقیقانہ انداز میں پولیس والوں سے مخاطب ہوئے، یہ کیا مذاق ہے بابا؟ کس میں اتنی جرت پیدا ہوئی کہ وہ سردار عبدالرحیم خان کا راستہ روکے؟ اپنے افسر انچارج کو میرے پاس بھیجو، ورنہ تصادم کی صورت میں یہاں اتنا خون بہے گا کہ پرانے زمانے کی جنگوں کی یاد تازہ ہو جائے گی۔ میرے آدمی مارنے کے ساتھ ساتھ مرنا بھی جانتے ہیں۔ آپ ہمارے لیے باعزت ہے۔ سائیں میگا فون پر ایک کرخت آواز ابھری، ہمیں صرف کامران کی ضرورت ہے، سامنے آ کر مردوں کی طرح بات کرو بابا۔ بابا سائی نے تحقیر امیز لہجے میں کہا، مجھے معلوم تو ہو کہ تم ہو کون اور تمہارا رینک کیا ہے۔ میرے آدمیوں سے مت ڈرو، میرے اشارے کے بغیر یہ ہلیں گے بھی نہیں۔ بات کو بڑھائیں مت سائیں۔ میگا فون پر پھر وہی آواز ابھری، میں ایس پی امجد ملک بول رہا ہوں اور بس کرو بابا۔ بابا سائیں جھلائے ہوئے انداز میں بولے، میں نے جو کہہ دیا وہ کہہ دیا، میں کامران کو تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ خون خرابہ ہی چاہتے ہو تو یہ شوق بھی پورا کر لو، میرا کوئی آدمی میدان چھوڑ کر نہیں بھاگے گا۔ ان لوگوں کا کام ہی مرنا اور مارنا ہے۔ کامران تک پہنچنے کے لیے تمہیں مجھ سمیت 9 آدمیوں کی لاشوں پر سے گزرنا پڑے گا، اور یہ کسی فلم کا ڈائلاگ نہیں ہے۔ اگر تم مجھے جانتے ہو تو یہ بات بھی بہت اچھی طرح جانتے ہوگے۔ بابا سائیں کی آنکھوں سے گویا شعلے نکل رہے تھے۔ ہاں، یہ میرا وعدہ ہے کہ پہلی گولی میں نہیں چلاؤں گا۔ اسی وقت قدرے پیچھے کھڑی ہوئی ایک پولیس موبائل کا دروازہ کھلا اور ایس پی کی وردی میں ملبوس ایک نوجوان اور خوبرو شخص نے اپنے تلے باوقار قدموں سے ہماری طرف بڑھا۔ اس کے پیچھے پیچھے 4 مسلح محافظ رائفلیں تانی ہوئے یوں چل رہے تھے جیسے انہیں زبردستی موت کی طرف دھکیلا جا رہا ہو۔ ایس پی کی کشادہ پیشانی اور روشن آنکھوں سے بھرپور اعتماد کا اظہار ہو رہا تھا۔ وہ غالباً حال ہی میں پولیس ڈپارٹمنٹ میں آیا تھا، اس لیے اس کے چہرے پر وہ مخصوص مکروہ پن نہیں تھا جو اس رینک کے افسروں میں عموماً ہوتا ہے۔ وہ بابا سائیں کے عین سامنے پہنچ کر رک گیا اور اپنا ہاتھ مسافے کے لیے ان کی طرف بڑھا دیا۔ بابا سائیں نے بھی اس کا بڑا ہوا ہاتھ گرم جوشی سے تھام لیا۔ ہمارے گارڈز دونوں گاڑیوں کے پیچھے حتی المکان ایسی پوزیشن سنبھال چکے ہیں کہ تصادم کی صورت میں کم سے کم نقصان ہو۔ 2 گارڈ البتہ بابا سائی کے ساتھ مستعد کھڑے تھے۔ ان کے انداز سے لگ رہا تھا کہ بابا سائی کی طرف آنے والی ہر گولی اپنی سینوں پر روکنے کا عزم رکھتے ہیں۔ میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں سائیں، ایس پی نے مؤدب لہجے میں کہا، مگر میں اپنے فرض سے مجبور ہوں۔ آپ کامران کو میرے حوالے کر دیں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اسے ذرہ برابر تکلیف نہیں ہوگی۔ بابا، بات تو تم نہیں سمجھ رہے ہو۔ میں اس وقت کامران کو لے کر گورنر ہاؤس جا رہا ہوں۔ اگر تم چاہتے ہو کہ میں وہاں نہ جاؤں تو مجھے اپنے بگلے پر جانے دو، میں وہیں سے گورنر صاحب اور آئی جی صاحب سے بات کر لوں گا۔ ایک بات اچھی طرح سمجھ لو کہ کامران کو کسی بھی قیمت پر تمہارے حوالے نہیں کروں گا، کیونکہ ان بے گناہوں کا خون اپنی گردن پر نہیں لینا چاہتا۔ بابا سائی نے ان پولیس والوں کی طرف اشارہ کیا جو ایس پی کے پیچھے کھڑے تھے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ بابا تم واپس چلے جاؤ۔ ایس پی بھی شاید اپنی ہٹ کا پکا تھا، وہ اس کارنامے کو اپنے کھاتے میں ڈالنے کے لیے بے چین تھا کہ مشہور بین الاقوامی دہشت گرد کامران کو زندہ یا مردہ حالت میں اپنے بڑوں کے سامنے پیش کر دے۔ اس نے قدرے سخت لہجے میں کہا، سائیں آپ قانون کی راہ میں رکاوٹ نہ ڈالیں، مجھے آپ سے یا آپ کے آدمیوں سے کوئی سروکار نہیں ہے، میں صرف اور صرف کامران کو لے جانا چاہتا ہوں۔ پہلے تو تم اپنا لہجہ درست کرو۔ بابا سائیں غضبناک انداز میں بولے، مجھے تمہاری جوانی پر رحم آ رہا ہے، تم اگر خون خرابہ چاہتے ہو تو یہی صحیح۔ یہ کہہ کر بابا سائیں پلٹے اور گاڑی کی طرف بڑھے۔ میں اس دوران میں فیصلہ کر چکا تھا کہ اس صورتحال کے تحت میں خود کو پولیس کے حوالے کر دوں گا۔ مجھے صاف نظر آ رہا تھا کہ ابھی دونوں طرف سے گولیاں چلیں گی اور کئی بے گناہ افراد خاک و خون میں نہا جائیں گے۔ ٹھہریے بابا سائیں، میں نے گاڑی سے نیچے اترتے ہوئے کہا، بے گناہ افراد کے خون خرابے سے بہتر یہی ہے کہ میں خود کو قانون کے حوالے کر دوں۔ نہیں کامران، بابا سائیں نے مجھے بری طرح جھڑک دیا۔ پھر وہ ایس پی سے مخاطب ہوئے، تمہاری گاڑی میں وائرلیس تو ہوگا؟ اس
पर अपने आईजी से कांटेक्ट करो और मेरी इससे बात कराओ। वैसे भी मैं गवर्नर हाउस जा रहा हूँ, तुम चाहो तो मेरे साथ गवर्नर हाउस चल सकते हो। गवर्नर साहब की मौजूदगी में कामरान की गिरफ्तारी से तुम्हें तरक्की भी मिलेगी और भारी इनाम भी। एसपी ने चलने में गौर किया, फिर बोला, साईं मैं एक शर्त पर ऐसा करने को तैयार हूँ कि आप। कोई शर्त वर्त नहीं। बाबा साईं ने इसकी बात काट दी। मेरी शर्त मंजूर है तो बोलो, वरना मैं वापस जा रहा हूँ। रोक सकते हो तो रोक लो, मुझे गलत मत समझे साईं। एसपी खुशामद पर उतराया। बाबा साईं के जलाल से तो वो पहले ही मरूब था। गवर्नर हाउस का नाम सुनकर इसका रहा सहा एतमाद भी जाता रहा था। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि आप अपने गार्ड्स को वापस कर दें, गवर्नर हाउस तक ये खिदमत में सर अंजाम दूंगा। एसपी ने झिझकते हुए कहा। नहीं, बाबा साईं ने फैसला कुन लहजे में कहा, ये मेरा प्रॉब्लम है कि मैं किसे अपने साथ ले जाता हूँ। जब गवर्नर साहब को मेरे गार्ड्स पर कोई एतराज़ नहीं है तो तुम्हें क्या परेशानी है? मेरे हुक्म के बगैर इनमें से कोई हरकत भी नहीं करेगा। तुम इनकी वजह से परेशान मत हो। ठीक है साईं, एसपी ने गोया हथियार डाल दिए। लेकिन एक वादा आप मुझसे करें, जब मैं कामरान को गवर्नर हाउस में गिरफ्तार करूंगा तो आपके आदमी मुजाहमत नहीं करेंगे। बाबा साईं के बावकार चेहरे पर पहली दफ़ा मुस्कुराहट नमूदार हुई। ये मेरा वादा है, उन्होंने मुस्कुरा कर कहा। मेरे गार्ड्स गवर्नर हाउस के अंदर नहीं जाएंगे, वहाँ तुम कानून के मुताबिक कार्रवाई कर सकोगे। चलो अब अपनी गाड़ी में बैठो, गवर्नर साहब का वक्त बहुत कीमती है, वो सारा दिन मेरा इंतज़ार नहीं कर सकते। ये कहकर बाबा साईं गाड़ी में बैठ गए। एसपी भी अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया, मगर बाबा साईं के गार्ड्स जो दूसरी गाड़ी से उतरे थे इस वक्त तक अपनी जगह से नहीं हिले जब तक तमाम पुलिस वाले गाड़ियों में सवार नहीं हो गए। एसपी की जीप हमारे आगे थी, हमारी गाड़ी पीछे बाबा साईं के गार्ड्स थे, इनके पीछे पुलिस की दूसरी गाड़ियां थीं। यूं ये काफिला गवर्नर हाउस की तरफ रवाना हो गया। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।